अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी पिछली वीडियो का अनवान था 1.5 लाख का शतरमुख और आम आदमी। लेकिन उस काफ़ी सारी वीडियोस के बाद ज़फ़र अब्बास साहब ने एक वीडियो एक किसी साहब को यूट्यूबर को एक इंटरव्यू दिया और इतनी अहमकाना बातें की कि मजबूरन उसका जवाब देना लाजमी था। फरमाते हैं कि जो शतरमुख का एक शोर मचाया हुआ है बिला वजह लोगों ने, तो वो शतरमुर्ग ज़कात के पैसों से नहीं खिलाया जा रहा, खैरात के पैसों से नहीं खिलाया जा रहा। वो कोई सेठ साहब हैं जिन्होंने अरबों रुपए मुनाफा कमाया है, तो वो अल्लाह की रज़ा की खातिर पहले 10 रोज़ों में सवाब कमाना चाह रहे हैं, इसलिए वो शतरमुर्ग खिला रहे हैं। तो मेरे भाई, ज़कात का पैसा नहीं है, खैरात का पैसा नहीं है, तो दस्तखान आपकी तशहीरी मुहिम जिसकी चल रही है, JDC का दस्तखान, वो किसके नाम पर है? हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम पर आपका दस्तखान है। और वो आपने जो बनाया है वो आपकी NGO के तहत गुरबा और मुस्तहिकीन के लिए है। आप कहते हैं ज़कात का पैसा नहीं है, खैरात का। तो अगर भाई, अगर सेठ साहब ने खिलाना था या खिलाना है, इस तरह की कोई दावत रखनी है जो मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास या अपर एलीट क्लास के लिए हो, तो बड़े बड़े शादी हॉल पड़े हैं, बड़े बड़े ग्राउंड्स पड़े हैं, वहाँ अच्छा एक इंतज़ाम करके वहाँ पर खिलाएं ना। JDC के दस्तखान पे, जहाँ आम आदमी को ये पता है कि ये तो गुरबा के लिए, मसाकीन के लिए, जैसे सैलानी का दस्तखान बिछता है, आप ही के बराबर आपने सैलानी के मुकाबिल तो बनाया था। बड़ा आसान तरीका है तशहीर पाने का, दस्तखान बनाना और लोगों को रोड पे झंडा लगा के खाना खिलाना। सैलानी बड़े अच्छे से कर रहा है, चले, वो समझ में आती है। कितनी सारी NGOs हैं जो इस तरह का काम कर रही हैं। बार बार ये बात सामने आ रही है, जो बात कही जा रही है कि शतरमुर्ग की फार्मिंग हो रही है। शतरमुर्ग, क्योंकि उसके अंडे मुख्तलिफ मेडिसिन में काम आते हैं, तो जब तक शतरमुर्ग अंडे देता है वो कारआमद रहता है, और जब अंडे देना छोड़ देता है तो होता क्या है कि वो जो एक शतरमुर्ग पे 30 से 35 हज़ार रुपये का है, तो उसकी वैल्यू कम हो जाती है। वो फिर काटने के और गोश्त के काम इसी काबिल ले जाता है, इसके अलावा किसी और काबिल नहीं रहता। तो अल्टीमेटली उसकी प्राइस फर्दर कम हो जाती है। अब यहाँ पर 30,000 का शतरमुर्ग जो है, जो अब अंडे देने का काबिल नहीं रहा, वो 1.5 लाख रुपये में चला जाता है। तो ला मुहाला, जो एक बात बार बार जो सब लोग जिसकी तनकीद कर रहे हो, जो आपको बुरी लग रही है, बहुत बुरी लग रही है, आपको आग लग रही है, वो यही बात तो समझ में आ रही है कि सेठ साहब अरबों रुपये का मुनाफा कमा के अल्लाह के नाम पे नहीं खिला रहे, आम आदमी की दावत कर रहे हैं। आम आदमी की दावत करके अल्लाह की रज़ा पाना चाह रहे हैं पहले 10 रोज़ों में। तो फिर तो कॉमन सेंस की बात जो बनती है वो यही बनती है ना, कि इसका मतलब है कि ब्लैक मनी वाइट हो रहा है। अब क्योंकि नॉर्मल NGOs जो काम करती है उसमें गरीब आदमी को प्रोडक्ट के तौर पे काम किया जाता है। गरीब आदमी प्रोडक्ट है, आप डिस्ट्रीब्यूटर के तौर पे काम कर रहे हो, सेठ साहब सेलर है। वो अपनी उस गरीब आदमी को प्रोडक्ट को बेच रहे हैं, आपके ज़रिए आपकी तशहीरी मुहिम चल रही है, आप डिस्ट्रीब्यूटर हो, आपका धड़ाधड़ नाम बन रहा है, JDC को सब बच्चा जान रहा है। कभी आपने सुना कि अब्दुल सत्तार एदी साहब पे कोई इस तरह की कोई एलिगेशन लगी हो, कोई इस तरह की तनकीद हुई हो? आप पे हर चीज़ में आपका नाम क्यों तनकीदी हवाले से इतना ज़्यादा उजागर किया जाता है? लामवाला, ये भी एक नेगेटिव पब्लिसिटी भी पब्लिसिटी का ही जरिया है। ये कॉमन सेंस की बात है कि पब्लिसिटी किसी भी सूरत में हो, पॉजिटिव या नेगेटिव, अल्टीमेटली वो आपके फ़ायदे में जाती है कि आपका नाम बुलंद हो रहा है, आपका नाम दुनिया भर में फैल रहा है, दुनिया भर में आपके यूट्यूब बन रहे हैं, व्लॉग्स बन रहे हैं। अब दूसरे नंबर पे आप देखें, बड़े बड़े जो सेलिब्रिटीज़ हैं वो आपके पास आ रहे हैं। मिसाल तो मैं एक मैंने वीडियो देखी, मुफ्ती तारिक मसूद साहब, बड़ा नाम है, सेलिब्रिटी के तौर पे मशहूर हो गए, वो भी 4 शादियों के हवाले से बार बार। तो यूट्यूब, एक बड़े यूट्यूबर के नाम तौर पे मैं उनको जानता हूँ, वो सुना, वो भी आए, अंडे को हाथ में लिया, वहाँ पे उन्होंने एक बजाइया, एक जुमला ये कहा कि यार इस पे तो एक अच्छा यूट्यूब वीडियो बनना चाहिए। तो ये क्या है भाई? इसका मतलब ये हुआ कि जो मिडिल क्लास आदमी है, जो अच्छा वाला खाता पीता आदमी है, वो आदी हो रहा है इस चीज़ का कि रोड पे बैठ के वो सेरी कर रहा है जाके, वो किसी भी तरह का पैसा, वो तो अब आप जानते हैं, वो सेठ जानता है ज़कात का है, खैरात का है। लेकिन हो क्या रहा है कि वो बेचारा जो सैलानी पे बैठ रहा है, वो दिख रहा है कि गरीब आदमी है, मुस्तहिक है, डिजर्विंग है, मुसाफिर है, लेकिन आपके पास, आप खुद कह रहे हो कि हम तो आम आदमी को बुला रहे हैं। तो मिडिल क्लास आदमी आके आपका ज़मीन पे बैठ के खाने का आदी हो जाएगा। पहले से ही गुर्बत बढ़ती जा रही है, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास सिर्फ जा रहा है, और जो लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं वो बिल्कुल ही गरीब, गुर्बत की निचली तरीन सतह पे जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि मेरे जैसे या अच्छे भले खाते पीते लोग वो ज़मीन पे बैठ के खाने के आदी हो जाएंगे। वो लोग जो कि खिलाने वाले हैं, वो लोग जो खुद ज़कात देने वाले हैं, वो लोग जो खुद सदके देने वाले हैं, वो आपके JDC के दस्तखान बैठ के खाना खा रहे हैं। और आप, अच्छा, अगर आपने ये खिलाना है तो फिर फलाही का तो बोर्ड हटा देना वहाँ से, फिर सेठ साहब का बोर्ड लगा दें। दूसरे नंबर पे अगर आप देखें तो सबसे बड़ी बुराई इससे क्या हो रही है, जो कुछ आप कर रहे हैं ना, इससे एक अच्छा भला खाता पीता आदमी
کسی غریب کا حق، زکوٰۃ خیرات کا پیسہ کھانے کو جائز سمجھنے لگے گا، اس کو اس میں کوئی برائی نہیں دکھے گی، تو میرے بھائی یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ اس سے کوشش کریں کہ کنارہ کشی اختیار کریں۔ آپ نے کرنا ہے تو جو واقعی کسی غریب یا ڈیزرونگ کے لیے کرنا ہے سیلانی کی طرح، وہ کریں تو وہ ہمیں برداشت ہے۔ دوسرے نمبر پہ یہ کہ رمضان کو میلوں ٹھیلوں کا ایک ذریعہ بنا لیا ہے۔ آپ نے دیکھا تھا 15 سال پہلے یا 16 سال پہلے 2011-12 میں جو رمضان ٹرانسمیشن کے نام سے جو گیم شو شروع ہوئے تھے، اللہ مرحوم عامر لیاقت کو جنت نصیب کریں، ان کے وہ اس کے بانیان میں سے تھے۔ جب یہ شروع ہوئے رمضان پروگرامز کے نام سے، ٹرانسمیشن کے نام سے، تو ناچ گانا این نماز کے وقت، این عشاء کی نماز، تراویح کے وقت ناچ گانے، ٹھیلے میلے، موٹر سائیکلیں جیتنا ہے، انعام جیتنا ہے، چھیننا ہے، جھپٹنا ہے، کچھ کرنا ہے، کسی کو ہوش نہیں تھا کہ کیا کرنا ہے۔ تو الٹیمیٹلی اس وقت ایک نسل برباد ہو گئی جس نے یہ سیکھا کہ رمضان میں مغرب کے وقت بیٹھ کے دعا اور دسترخوان میں مانگنا کوئی صحیح نہیں ہے۔ کسی اچھے دین کی طرف سے کوئی اچھی چیز سیکھنا وہ ثانوی حیثیت رکھتی ہے۔ اصل چیز یہ ہے کہ یہ جو گیم شوز چلیں گے، یہ گیم شوز رمضان کی ٹرانسمیشن کا حصہ جو ہیں، یہی رمضان کا اصل مقصد ہے۔ وہاں سے خرابی ہوئی۔ دوسرا اب یہ جو آپ لوگوں کا چکر چل رہا ہے نا، افطاری اور سحری جو الٹی سیدھی، آپ جو میں اس کو الٹی سیدھی حرکت ہی کہوں گا ڈیفینیٹلی، تو مہربانی کر کے یہ جو رمضان قناعت پسندی کا درس دیتا ہے، رمضان دکھاوے کو، اسلام دکھاوے کو منع کرتا ہے، اسلام قناعت پسندی کو پسند کرتا ہے، اور رمضان تو بطور خاص 30 دن یا 29 دن اتارے اسی لیے گئے کہ ہم اپنے آپ کو اپنی اصلاح کر سکیں، اپنے اندر جو روٹین میں کھانے پینے کے، میلوں ٹھیلوں کے جو بھی لوازمات ہیں ان کو جتنا کوشش کریں حتی المقدور کم سے کم کر دیں، جتنا زیادہ ہو سکے ذکر اذکار کریں اللہ کی راہ میں، اور اپنے جو دوسرے بھائی ہیں ان کا خیال کریں۔ تو جب خیال کرنے کا اللہ نے آپ کو اتنا بڑا رتبہ دے دیا، آپ ایک اتنی بڑی تنظیم چلا رہے ہیں جو فلاحی کام کرنے کے لیے بہت کچھ کر سکتی ہے، این جی اوز بہت کچھ کر سکتے ہیں، لیکن این جی اوز زیادہ تر یہی کام کر رہے ہیں کہ بلیک کا پیسہ وائٹ کرنے کا ان کا مقصد بن گیا ہے۔ کوئی چیز ایسی نہیں ہو رہی جو کسی مستحق کو جا رہی ہو، تو بھائی یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ مہربانی کریں اپنی بھی اصلاح کریں اور جو دوسرے غلط کریں ان کی بھی اصلاح۔ سب سے امپورٹنٹ چیز ظفر عباس صاحب، جو آپ کا یوٹیوب پہ آپ نے بیان دیا ہے نا کہ یہ زکوٰۃ کا پیسہ نہیں ہے، خیرات کا پیسہ نہیں ہے، سیٹھ صاحب کھلا رہے ہیں، سیٹھ صاحب نے اربوں روپے منافع کمایا وہ کھلا رہے ہیں۔ یہ کورٹ آف لاء میں اگر کسی نے آپ کو گھسیٹ لیا نا تو آپ کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے، آپ تو جائیں گے، سیٹھ صاحب بھی چلے جائیں گے، ہم تو ڈوبے ہیں صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ وجہ اس کی کیا ہوگی؟ کامن سینس کی باتیں آپ کرو، زکوٰۃ خیرات نہیں ہے، سیٹھ صاحب کھلا رہے ہیں، سیٹھ صاحب نے اربوں کا منافع کمایا ہے، تو کامن سینس کی بات کیا کہتی ہے؟ جو بار بار بات آ رہی ہے کہ 30-35 ہزار کا، 50 ہزار کا لگا لیں، اگر شتر مکھ 1.5 لاکھ کا آ رہا ہے تو جسٹیفیکیشن کیسے دیں گے وہ سیٹھ صاحب کہ یہ کون سے فارم سے خرید رہے ہیں، انوائسنگ کتنے کی ہو رہی ہے، اصل پرائس کیا ہے؟ تو آپ کا بھی دسترخوان بھی جائے گا اور سیٹھ صاحب بھی جائیں گے۔ میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ بات نکالتے ہوئے مجھ سے ذرا محتاط دینا چاہیے، آپ کو تنقید برداشت کرنے کا حوصلہ ہونا چاہیے۔ جب آپ فیمس ہو رہے ہیں نا، تشہیر آپ پا رہے ہیں، آپ کی اشتہاری مہم زبردست طریقے سے چل رہی ہے، بغیر کسی پبلسٹی کے، آپ کے جو ایک لوگ بجٹ رکھتے ہیں نا، لاکھوں روپے کروڑوں روپے بڑی بڑی کمپنیز بجٹ رکھتی ہیں، وہ بغیر کسی خرچے کے آپ کی پبلسٹی ہو رہی ہے، لیکن اس پبلسٹی میں تنقید سننے کا حوصلہ رکھیں۔ وجہ یہ ہے کہ جب ہم جیسے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ کا جو دسترخوان ہے، ہم بھی جے ڈی سی کو، ہم بھی دوسرے لوگوں کو، عام آدمی جو بھی ہے وہ جو دے سکتا ہے، وہ چندے جب دیتا ہے، وہ اپنی زکوٰۃ میں، صدقات میں آپ لوگوں کو، سیلانی کو، سب کو دیتا ہے، تو یہ حق رکھتا ہے پوچھنے کا کہ آپ کہاں پہ خرچ رہے ہو، کس کو کھلا رہے ہو، آپ یہ جسٹیفائی کریں۔ اب آپ کو یہ جواب دینا پڑے گا کہ جو سیٹ کھلا رہا ہے وہ واقعی کا زکوٰۃ خیرات کا پیسہ نہیں ہے۔ اللہ کی رضا پانے کے لیے اگر وہ کھلا رہا ہے، غریب آدمیوں کو کھلائے نا، پھر امیر آدمیوں کو کھلانے کا کیا فائدہ ہے؟ تو میرے بھائی اپنی یہ اسٹیٹمنٹ آپ یا تو واپس لیں، اور یا پھر آپ اس کا جواب دینے کو تیار ہیں کہ آپ کو یقیناً مجھے لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی اس کا جواب لینے کے لیے آپ کو کورٹ میں بلا لے گا۔ آگے سیٹھ صاحب کو تیار کر لیں، وہ بھی تیار ہو جائیں کہ انہوں نے آگے جواب دینا، اس چیز کا جواب دینا پڑے گا انہیں۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔